आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया महर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं महर बुखारी। अमेरिका में मौजूद वजीर आजम शहबाज शरीफ आज शायद अपने करियर की सबसे अहम मुलाकात करने जा रहे हैं कि जो इस खित्ते की सियासत को सिरे से तब्दील कर सकती है। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असेंबली इजलास में शिरकत, सदर ट्रंप के साथ मुस्लिम ब्लॉक के रहनुमाओं की मुलाकात, मालियाती इदारों के सरबराहान के अलावा मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहों से मुलाकात के बाद आज वजीर आजम शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से 1-to-1 मुलाकात रिपोर्ट हो रही है। डॉन अखबार के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी वाशिंगटन में होने वाली इस मुलाकात में शामिल हो सकते हैं। ओवल ऑफिस शेड्यूल के मुताबिक ये मुलाकात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक आज रात 1:30 बजे होगी, जबकि उस वक्त वाशिंगटन डीसी में शाम के 4:30 बज रहे होंगे। बरतानवी खबर सालेदारे रॉयटर्स के मुताबिक ये मुलाकात एक ऐसे वक्त में हो रही है कि जब दोनों ममालिक चंद हफ्ते कबल ही एक तजारती मुआहिदे पर मुत्तफिक हुए हैं। रॉयटर्स के मुताबिक ट्रंप के दौर में हालिया महीनों में अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात में बेहतरी आई है और इसके बरक्स वाशिंगटन ने कई बरसों तक पाकिस्तान के हरीफ भारत को एशिया में प्रेफर किया। चीन के असर और रसूख के मुकाबले में एक तवाज़ुन कायम करने वाले मुल्क के तौर पे भारत को देखा। रिपब्लिकन सदर के दौर में अमेरिका और भारत के ताल्लुकात कई मामलात पर आजमाइश का शिकार रहे हैं कि जिनमें भारतीय शहरियों के लिए वीजा रुकावटें, भारत से दरामदी अशिया पर ट्रंप की जानिब से आयद किए गए बुलंद टैरिफ रेट्स और ट्रंप के बार बार ये दावा शामिल है कि उन्होंने मई में भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंग बंदी कराई थी। रॉयटर्स ने मजीद लिखा है कि अमेरिका और पाकिस्तान ने 31 जुलाई को एक तजारती मुआहिदे का ऐलान किया था कि जिसके तहत वाशिंगटन ने 19% टैरिफ आयद किया। ताहम ट्रंप अभी तक भारत के साथ कोई तजारती मुआहिदा तय नहीं कर सके। अमरीकी महकमा खारजा के एक सीनियर एहलकार ने मंगल को सहाफियों से ब्रीफिंग देते हुए कहा कि हम इंसदाद दहशतगर्दी, इक्तसादी और तजारती ताल्लुकात के हवाले से कई मामलात पर काम कर रहे हैं। सदर खित्ते में अमरीकी मुफादात को आगे बढ़ाने पर तवज्जो मरकूज किए हुए हैं कि जिसमें पाकिस्तान और इसकी क़यादत से राब्ता रखना भी शामिल है। नाजरीन, अल जज़ीरा ने मुलाकात से मुतल्लिक अपने तज्ज़िये स्ट्रेटेजिक हैंडशेक हाउ पाकिस्तान इज वूइंग ट्रंप विद क्रिटिकल मिनरल्स में लिखा है कि पाकिस्तान पहले सर जंग और इसके बाद सो कॉल्ड वॉर ऑन टेरर के दौरान अमेरिका का सिक्योरिटी पार्टनर रहा, मगर फिर इस ताल्लुक में दरार उस वक्त आई कि जब अमेरिका की स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी और ट्रंप ने इस्लामाबाद पर इल्जामात आयद किए। मगर अवामा पाकिस्तानी वजीर आजम की रिहाइश गाह पर होने वाली मुलाकात के जिसमें आला अमरीकी ओहदेदारों के अलावा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद थे, 2 MOUs पर दस्तखत किए गए तो कहने जाने लगा कि दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात की सिरे नौ शुरुआत की जा रही है। अल जज़ीरा के मुताबिक मुआहिदे से मुतल्लिक शह सुर्खी लगाई गई कि क्रिटिकल मिनरल्स और रेयर अर्थ एलिमेंट्स के बदले अमेरिका पाकिस्तान के मैसिव ऑयल रिजर्व्स को डेवलप करेगा और एक अमरीकी फर्म $500 मिलियन की सरमायाकारी करेगी। नाजरीन, इन MOUs के बाद अमरीकी सदर ने न सिर्फ पाकिस्तान के दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में किरदार पर तारीफ की बल्कि तजारती मुआहिदा भी किया कि जिसमें पाकिस्तान पर सिर्फ 19% टैरिफ आयद किया गया कि जो जनूबी एशिया में दीगर ममालिक में सबसे कम है। माहिरीन का मानना है कि पाकिस्तानी मदनियात अमरीका के साथ ताल्लुकात की बेहतरी में अहम किरदार अदा करेंगी। एक रिटायर्ड मेजर जनरल ने नाम ना बताने की शर्त पर अल जज़ीरा को बताया कि पाकिस्तान और अमेरिका की कुर्बत एक स्ट्रेटेजिक हैंडशेक ही है जिसे इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी, रिसोर्स डिप्लोमेसी और सिंबॉलिक रिकैलिब्रेशन का नाम दिया जा रहा है, यानी कि अलामती रीसेटिंग। पाकिस्तान के लिए ये मदनियात मुस्तकबिल की जमानत है, नेशनल प्राइड है, लेगेसी का मामला है, जबकि अमेरिका के लिए आलमी मंजरनामे पर मदनियात पर कंट्रोल हासिल करने का एक स्ट्रेटेजिक कदम है। अमरीकी न्यूज एजेंसी ब्लूमबर्ग ने वजीर आजम शहबाज शरीफ और अमरीकी सदर ट्रंप के दरमियान शेड्यूल्ड मुलाकात को दोनों ममालिक के ताल्लुकात में बेहतरी का इशारा करार दिया है। ब्लूमबर्ग ने लिखा है कि गुज़िश्ता कुछ महीनों में पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान ताल्लुकात बहाल हुए हैं। हालांकि माजी में अफगानिस्तान से इनखलाक के बाद बाइडन इंतजामिया ने पाकिस्तान की मिलिट्री इमदाद बंद कर दी थी और अमरीका ने भारत के साथ कुर्बत इख्तियार की थी। ब्लूमबर्ग ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के 2 बार अमरीकी दौरे का हवाला भी दिया है। साथ ही ये भी लिखा है कि भारत के साथ हालिया कशीदगी के बाद सदर ट्रंप पाकिस्तान रहनुमाओं के काफी मुतरफ नजर आ रहे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की टाइमिंग इंतहाई अहमियत की हामिल है। नाजरीन, जहां एक जानिब पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहिदा साइन कर चुका है तो दूसरी तरफ गुज़िश्ता हफ्ते ही अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अफगान हुकूमत से बगराम एयरबेस की वापसी का मुतालबा भी कर चुके हैं, जिसे वाज़ेह रहे अफगान तालिबान मुस्तरद भी कर चुके हैं। इसी तरह ये मुलाकात इस वजह से भी अहम है कि कतर पर इजरायली हमले के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल, अमरीका के अरब ममालिक को नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर के स्टेटस पर उठने वाले सवाल और फिर पाकिस्तान सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहिदा तय पाना
कि जो अमली तौर पर अमेरिका को रिप्लेस करने के मुतरादिफ गर्दाना जा रहा है। गोया वक्त और अहम डेवलपमेंट्स के तनाजुर में ये मुलाकात गैर मामूली अहमियत की हामिल है कि जो इस खित्ते की सियासत को भी सिरे से रीसेट कर सकती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात से कबल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तुर्क सदर तैयब अर्दोगान का व्हाइट हाउस में इस्तकबाल किया और इस मौके पर मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सदर ट्रंप का कहना था कि मैं जब जिला वतनी में था तब भी मेरे तैयब अर्दोगान के साथ बेहतरीन ताल्लुकात थे। अमरीकी सदर ने तुर्क सदर को टफ मैन करार देते हुए कहा है कि आमतौर पर मैं ओपिनियनेटेड लोगों को पसंद नहीं करता, मगर मैं तैयब अर्दोगान को पसंद करता हूं। उन्होंने अपने मुल्क में बेहतरीन काम किए हैं। मैं कोशिश करूंगा कि उन्हें कायल करूं कि रूस से तेल की खरीदारी बंद कर दें, क्योंकि रूस यूक्रेन में तबाही मचा रहा है। एक सवाल का जवाब देते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि हम F-16, F-35 के अलावा पेट्रियट सिस्टम से मुतल्लिक गुफ्तगू करेंगे। पेट्रियट सिस्टम अमरीकी साख्ता ऐसा सिस्टम है नाजरीन कि जो सरफेस टू एयर मिसाइल्स को रोकने की सलाहियत रखता है। सदर ट्रंप ने कहा कि कुछ चीजें हमारी जरूरत है, अब देखते हैं कि आगे बातचीत कैसे चलती है। सदर ट्रंप ने शाम में बशर अल असद की हुकूमत के खात्मे को भी तुर्की की जीत करार दे दिया है और यह कहा है कि ये सब कुछ तैयब अर्दोगान की वजह से हुआ है और इसका क्रेडिट भी उन्हें ही जाता है। अरब ममालिक के साथ मीटिंग से मुतल्लिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का यह कहना था कि हमारी बेहतरीन मीटिंग हुई है और हमारी कोशिश है कि यरगमालियों को जल्द अज जल्द रिहा करवाया जाए और वो भी एक ही बार। मुझे उम्मीद है कि जल्द कोई डील हो जाएगी। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि आज भी गजा पर इजरायली बमबारी जारी है और उसी शदोमत से जारी है, जबकि इजरायली टैंक्स और तोपखाना रिहायशी इमारतों को जमीन बोस कर रहा है, मगर इसके बावजूद अभी तक जंगबंदी का कोई चांस नहीं दिखाई दे रहा। लेकिन 2 दिन कबल ही सदर ट्रंप की मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं से मुलाकात के बाद मशरक़ वुस्ता के लिए अमरीकी नुमाइंदा खसूसी स्टीव विटकॉफ ने यह दावा किया है कि आइंदा चंद रोज में गजा के लिए किसी न किसी ब्रेक थ्रू का ऐलान कर सकते हैं। गजा में अमन के लिए सदर ट्रंप का 21 नुकाती अमन मंसूबा सामने आ चुका है। तमाम कैदियों की रिहाई, मुस्तकिल जंगबंदी, इजरायली फौज का गजा से तदरीजी इनखला, गजा में हमास के बगैर हुकूमती ढांचे की तश्कील, एक सिक्योरिटी फोर्स का क़याम कि जिसमें फलस्तीनी और अरब और इस्लामी ममालिक के एहलकार शामिल हों, नई इंतजामिया और गजा की तामीर नौ के लिए अरब और इस्लामी फंडिंग और गजा में फलस्तीनी अथॉरिटी की जुज़वी शमूलियत अहम नुकात में शामिल हैं। अमन मुआहिदे से मुतल्लिक स्टीव विटकॉफ ने वाज़ेह किया है कि इजराइल हमास के साथ बातचीत जारी रखने के लिए तैयार है। हमास ने भी तस्फिये के लिए इशारा दिया है। ईरान से भी बातचीत का सिलसिला जारी है। ईरान का मौक़िफ़ सख्त है, मगर इसके बावजूद हम ईरान से मुज़ाकरात करने के ख्वाहिशमंद हैं। अमन मंसूबे से मुतल्लिक साबिक़ अक़वाम मुत्तहिदा एहलकार और मीडिएशन ग्रुप इंटरनेशनल के डायरेक्टर मार्टिन ग्रिफिथ्स का यह कहना है, बड़ी अजीब बात है कि स्टीव विटकॉफ जिस अमन मुआहिदे की बात कर रहे हैं, इस मंसूबे की तश्कील में किसी फलस्तीनी को शामिल नहीं किया गया। ये मेरे लिए खतरे की घंटी है, क्योंकि अगर आप उन्हीं लोगों को शामिल नहीं करेंगे कि जिनका फैसला आप कर रहे हैं, तो वो मंसूबा कितना काबिल अमल होगा ये आपको पता है। जबकि आज अमेरिका की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असेंबली इजलास में शिरकत के लिए वीज़ा फराहम ना करने के बाद फलस्तीनी अथॉरिटी के सदर महमूद अब्बास ने जनरल असेंबली इजलास से पुरजोश खताब किया है। फलस्तीनी अथॉरिटी के सदर महमूद अब्बास ने अपनी तकरीर में इजरायली मज़ालिम, यहूदी बस्तियों की आबादकारी के मंसूबों और हमास के हमलों की भी खुलकर मजम्मत की है। उन्होंने ये कहा है कि गजा फलस्तीन का टूट अंग है। इजराइल के गजा पर हमले और नाकाबंदी फ़कत जारियत नहीं, बल्कि संगीन जंगी जराइम और इंसानियत के खिलाफ जुर्म है, जिसे तारीख इंसानियत की बदतरीन अलमियों में शामार करेगी। फलस्तीनी सदर ने यह कहा है कि गजा के अवाम तकरीबन 2 बरस से जेनोसाइड, नस्लकुशी, तबाही, भूख और जबरी बेदखली का सामना कर रहे हैं। 2,20,000 से जायद फलस्तीनियों को शहीद या जख्मी कर दिया गया है कि जिनमें अक्सरियत निहत्ते शहरी, बच्चे, खवातीन और बुजुर्ग शामिल हैं। सदर महमूद अब्बास ने इजरायली आबादकारों के तशद्दुद को दहशतगर्दी करार देते हुए यह कहा है कि गजा हमारा अटूट अंग है और हम वहां की हुक्मरानी और सलामती की पूरी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हैं, लेकिन इसमें हमास का कोई किरदार नहीं होगा। फलस्तीनी अथॉरिटी के सदर महमूद अब्बास ने इस बात की भी निशानदेही की है और जोर दिया है कि हमास और दीगर ग्रुपों को हथियार डाल देने होंगे ताकि एक रियासत, एक कानून और एक मुल्की फौज के असूल के तहत हुकूमत कायम हो सके। आपने नोटिस किया हो कि इन्होंने जो एक ब्रोच के तौर पे चाबी पहनी हुई थी, महमूद अब्बास ने अपने सूट के ऊपर ज़रा
क्लोजअप भी दिखाइए। ये 1948 1948 में नकबा की निशानी है कि जब इजराइलियों ने गैर कानूनी तौर पर कब्जे कर लिए थे फ़लस्तीनियों के घरों पे कि जो उनके होस्ट थे। नाज़रीन, महमूद अब्बास ने इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के ग्रेटर इजराइल मंसूबे की कॉल को भी मुस्तरद करते हुए कतर पर हमले को संगीन और खुली खिलाफ वर्जी करार दे दिया है। फ़लस्तीनी सदर ने इजरायली हुकूमत को इंतहा पसंद करार देते हुए कहा है कि यहूदी बस्तियों के फैलाव और नए मंसूबों के जरिए मगरबी किनारे को तकसीम करने और बैतुल मुक़द्दस को उसके इर्द गिर्द के इलाकों से अलग करने की कोशिश की जा रही है। सबसे पहले बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ वॉशिंगटन डीसी से हसन रजा। बात करेंगे उसके बाद डॉक्टर आदिल नजम से भी। हसन, बहुत बहुत शुक्रिया, आप डीसी में मौजूद हैं। पहले फरमाई दीजिएगा, चंद घंटों में अहम तरीन मुलाकात होने जा रही है। मीटिंग कितनी देर की होगी, कुछ पता लगा? कौन कौन इसमें शरीक होगा? क्या अभी तक ये वाजे हुआ? इट इज नॉट अ 1-to-1 मीटिंग, आई बिलीव। देखिए, इस मीटिंग में 4 शख्सियात जो है वो शामिल होंगी। अभी तक जो कंफर्मेशन सामने आई है, वजीर आजम शहबाज शरीफ और नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार, फील्ड मार्शल जो है सईद आसिम मुनीर और उनके साथ जो है दीगर टोटल 4 शख्सियात हैं जो पाकिस्तान की तरफ से नुमाइंदगी करेंगी। ये कंफर्मेशन पाकिस्तानी डेलीगेशंस और वहां से जो दीगर जराए हैं वो ये कर रहे हैं। एक से शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम, वजीर खारजा इसहाक डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और चौथे कौन है सर? और DGISI भी इस तकरीब में, इस मुलाकात में DGISI और ख्वाजा आसिफ भी उधर मौजूद हैं, नकवी साहब भी उधर मौजूद हैं। उनकी अभी वो कंफर्म नहीं है मीटिंग। जी बिल्कुल, 3 और वजीर यहाँ पर मौजूद है, जिसमें वजीर दाखिला सील मोहसिन रजा नकवी साहब भी मौजूद हैं, वफाकी वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ, वजीर इत्तलात अताउल्लाह भी मौजूद है। लेकिन उनकी वहाँ पे मुलाकात में मौजूदगी की अभी कंफर्मेशन कहीं से मौसूल नहीं हो सकी। और ये तकरीबन 1 बजे व्हाइट हाउस पहुंचेंगे और 1:30 बजे के तकरीब जो है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक जो है मुलाकात का आगाज होगा, शुरू होगी। और उस मुलाकात से कबल, क्योंकि अभी कुछ देर कबल तकरीबन 10 मिनट पहले वजीर आजम शहबाज शरीफ ने वाशिंगटन लैंड किया है, तो इनकी आते साथ एक आला सतह का इजलास है जिसमें सिविल और अस्करी हुकाम शरीक होंगे, जिसमें हतमी तौर पे ये तय किया जाएगा कि आज हमने किस किस नकात पर और कितनी गहराई से गुफ्तगू करनी है। पहले आज जब न्यूयॉर्क से जब निकले थे तो पता चला था वहां भी एक मीटिंग हुई थी, और जब वाशिंगटन पहुंचे यहाँ भी एक इजलास का इनकाद होगा, जिसके बाद यहाँ पर तकरीबन 4 बजे के करीब वहां पर व्हाइट हाउस पहुंचेंगे। और रजा, यूजुअली व्हाइट हाउस जराए बहरहाल अभी ये बता रहे थे कि ओवल ऑफिस कल शाम गए तक इंतजार करता रहा कि एक फेरिस्त दी जाए क्लोज प्रेस की। यूजुअली जब जाते हैं इस तरह के सीनियर तरीन हुकूमती डेलीगेशंस, तो उसके अंदर अपने मुल्क के पाकिस्तानी सहाफ़ियों के नाम फॉर इंस्टेंस इस केस में शेयर करने पड़ते हैं। आप में से कोई नहीं जा रहा के अंदर? देखिए, हमें बताया ये गया था जो है हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कि 4 सहाफियों के नाम दिए गए हैं और बाकी कुछ मुकामी सहाफियों के नाम शामिल करके फरिश्त भिजवाई गई है। लेकिन रात देर तक अंदाजा हुआ कि उनकी जो सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं हुई, तो आज जब हमने इसकी तहकीकात की तो मुख्तलिफ जराए से ये मालूमात सामने आई हैं कि पाकिस्तानी हुकाम ने खुद ही ये मीडिया को बुलाने से माजरत की, उनसे कहा कि मीडिया को ना शामिल किया जाए, मीडिया को ना बुलाया जाए, इस मामले को खुफिया रखा जाए। जनाब, ये क्या बात हुई? ऑफिशियल स्टेटमेंट जो है वो जारी कर दी जाएगी। अभी तक तो ये चीजें सामने आई है, और जबकि जो डेलीगेशन में शामिल है वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तार और दीगर मुतल्लिका अफराद, जब मुझसे बातचीत की थी तो उनका ये कहना था कि वहाँ पे एक्सेस नहीं मिल सकी, नहीं तो हम जरूर वहाँ पर जो है आपके नाम लेकर जाते। लेकिन दूसरे जाए से हमें ये कंफर्मेशन मिली है कि वहाँ पे मीडिया के दाखिले के पाबंदी के लिए इन्होंने खुद जाके रिक्वेस्ट किया है कि पाकिस्तानी मीडिया या दीगर मीडिया को इजाजत ना दी जाए। ये सिर्फ ऑफिशियल जो है वो स्टेटमेंट हम जारी करेंगे, और बाकायदा तौर पे अब ये मेंशन कर दिया गया है कि ये क्लोज प्रेस होगा, इसमें कोई जो है वो ना तो वहाँ के मुकामी अफराद, ना ही या दीगर मीडिया के अफराद जो कि फॉक्स न्यूज़, CNN और दीगर हैं, उनको भी यहाँ तक अंदर आने की इजाजत नहीं दी जाएगी। बड़ी दिलचस्प बात है। और कल से भी आप बेहतरीन रिपोर्टिंग कर रहे हैं रजा। कल से आज के दौरान एजेंडे की कोई मजीद डेफिनेटिव शक्ल आपको मिली है या ये एक रस्मी मुलाकात होने जा रही है? देखिए, 4 चीजें अभी तक चीजें सामने आई हैं जो कैटेगोरिकली जो मुख्तलिफ जो है मैंने सोर्सेज से चेक किया। एक ये कि जो माजी में हमने दहशत गर्दी के खिलाफ बड़े पैमाने पर ऑपरेशन किए हैं, उसमें कुछ जो है मामलात पर अमेरिका ने यकीन दहानी करवाई थी कि हम पाकिस्तान के साथ ताउन करेंगे, और वो हमारे कुछ काफी सारी चीजें पेंडिंग चली आ रही हैं। उसके हवाले से आज जरूर ये मामला यानी कौमी सलामती के एजेंडे में ये मामला ज़ेरे गौर लाया जा सकता है, जो कि इंतहाई अहम होगा।
اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیے کہ بائیلیٹرل ایڈ جس طرح US ایڈ بند ہو گئی، بالکل اس پر پابندی لگ گئی، ٹرمپ کے آنے کے بعد اس پر پابندیاں لگا دی گئی. یہ ہو سکتا ہے کہ بائیلیٹرل ایڈ کے حوالے سے کچھ جو تجاویز پاکستانی حکام کی جانب سے دی جائیں کہ یہ راستہ کھولا جائے تاکہ پاکستان کی معاشی جو سچویشن ہے مزید بہتر ہو سکے، کیونکہ اس سے پہلے بھی جب سینکشنز لگی تھی تو مختلف پابندیاں لگی تھی تو کافی جگہوں پر ہمیں جو ہے سخت مقابلہ کرنا پڑا، مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اب یہ امکان یہ ہے کہ اس حوالے سے کچھ جو ہے وہ معاملات میں نرمی برتنے کے لیے ان کے سامنے یہ معاملہ رکھا جا سکتا ہے. اور دوسرا تجارتی اور اقتصادی تعاون کے حوالے سے جو ہے ٹیکس ریلیف اور براہ راست سرمایہ کاری کے حوالے سے کچھ تجاویز تیار کی گئی ہیں. اور پھر سیکورٹی سدھارے دہشت گردی کے حوالے سے خفیہ معلومات کا تبادلہ اور ٹیکنالوجی کے استعمال کے حوالے سے بھی ون پیجر جو ہے وہ تیار کر کے پرائم منسٹر پاکستان کی فائل میں لگایا گیا ہے. اور ان کے ساتھ ساتھ جو علاقائی امور اور خارجہ پالیسی کا جو چیپٹر رکھا گیا ہے اس میں کشمیر، بھارت اور پاکستان، افغانستان، ایران کے معاملے پر 2 پیجز ان کی فائل میں یہاں سے جو اطلاعات مل رہی ہے کہ جو نیوز یارک سے جب وہ نکلے ہیں تو ان کی فائل میں 2 پیجز شامل کیے گئے ہیں، اس میں بریف تیار کیا گیا ہے. کیونکہ جب پہلے فیلڈ مارشل کی آرمی کی یہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات ہوئی تھی، اس ٹائم سینیریو کچھ اور تھا، اس ٹائم سینیریو ایران والا معاملہ چل رہا تھا. تو اطلاعات یہ تھی کہ اس کے حوالے سے زیادہ ڈسکشن ہوئی ہے اور اس کے بعد ہم نے دیکھا خطے میں سعودی پاک دفاعی معاہدہ جو ہوا ہے اس کے اوپر بھی کوئی پریزنٹیشن تیار کی گئی ہے؟ بالکل، اس میں 7 نکات تیار کیے گئے ہیں جو اطلاعات سامنے آئی ہے. 7 نکات تیار کر کے ان کو دی گئی ہے اور باقاعدہ طور پہ یہ معاملہ زیر غور لایا جا سکتا ہے کہ اس معاملے پر کیونکہ اطلاعات تو یہ سامنے آ رہی ہے کہ صاف ظاہر ہے کہ جو پاکستان اور سعودیہ کے درمیان جو معاہدہ ہوا ہے کیونکہ اس خطے میں ہماری کیا سٹینڈنگ ہے اور اس کے آئندہ آنے والے دنوں میں کیا اثرات مرتب ہوں گے وہ ہوگا. اور دوسرا جو ایک پہلو جو ایک اور اطلاع سامنے آ رہی ہے کہ جو غزہ جو معاملہ چل رہا ہے فلسطین اور اسرائیل کا، پاکستان کوئی بڑی پیشکش ان کو ضرور کر سکتا ہے کہ جس طرح ایران کے معاملے پہ ایک بڑی پیشکش سامنے آئی تھی اور کہیں نہ کہیں انڈائریکٹلی کہیں نہ کہیں پاکستان نے رول ادا کیا تھا یہ اطلاعات کی امکانات سے. لیکن اب یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ شاید اسرائیل فلسطین کے معاملے پر پاکستان انڈائریکٹلی کہیں نہ کہیں ایک اہم کردار ادا کر سکتا ہے. بہت بہت شکریہ حسن رضا ہمارے ساتھ موجود ہیں. اہم ترین گفتگو دے رہے تھے. واشنگٹن ڈی سی سے 4 شخصیات کی میٹنگ صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے کنفرمڈ ہے. اس کے اندر وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، فیلڈ مارشل عاصم منیر اور DGI ISI موجود ہیں. رائٹ ناؤ ڈیفنس منسٹر، انفارمیشن منسٹر، انٹیریئر منسٹر, all of whom are in Washington DC are not yet confirmed for this high profile meeting. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. ہمارے ساتھ ڈاکٹر عادل نجم موجود ہیں، ماہر بین الاقوامی امور ہیں. عادل نجم صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. سر، صدر ٹرمپ اسلامی ممالک کے سربراہ کے ساتھ ملاقات کے بعد اب پاکستانی وزیر اعظم اور وفد سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں. پاکستانی سویلین اور عسکری قیادت اس میں موجود ہوگی. موضوع بحث کیا کیا ہوگا آپ کے نزدیک اور آپ کی ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں اس ملاقات سے؟ بہت شکریہ جی. ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ بس خیر خیریت سے ہو جائے. اور دیکھیں اس وقت تو پاکستان کی جو ڈپلومسی ہے از گوئنگ کوائٹ ویل. آپ کے پاس کم از کم ویژولس کی حد تک، کم از کم جن لوگوں سے گفتگو ہوئی ہے اس حد تک ہمارا یہ بڑا سکسیسفل ایک UN جو جنرل اسمبلی تھی رہی ہے. عموماً اس میں ساری دنیا کے لیڈر آتے ہیں تو ہر ایک ملتا ہے، لیکن اس میں اتنی زیادہ ہلچل نہیں ہوتی جتنی پاکستان کے حوالے سے پازیٹیولی اس بار ہوئی ہے. اور کچھ اس کا حصہ یہ ہے کہ بھارت کی جو ہے ریلیٹیولی نیگیٹو ہوئی ہے، اس سے ایک ہماری کمپیریٹیولی بڑھ جاتا ہے. کچھ جو مسائل ہیں اس میں ہم ایک انکریزنگلی سینٹرل رول پلے کر رہے ہیں، اور خصوصاً جو پاکستان سعودی عربیہ کا معاہدہ ہوا تھا اس کے بعد ایک سڈنلی جو مڈل ایسٹ کی سچویشن ہے اس میں وی ہیو بیکم پلیئرس. جو ملاقات طے ہوئی ہے ٹرمپ صاحب کے ساتھ، ایک میں یہ بھی کہتا ہوں اس سے پہلے جو ہو رہی ہے نا ملاقات، تقریباً اس وقت جب آپ کا پروگرام ہو رہا ہے، دیٹ از آلسو امپورٹنٹ کہ ان کے پاکستان کے وزیر اعظم سے ملنے سے بالکل پہلے صدر ٹرمپ کی ملاقات ہوگی ترکی کے وزیر اعظم سے. اور اس میں ایک پریس کانفرنس بھی ہے تو ہمیں اس میں ایک نظر آئے گا کہ یہ ڈائریکشن کیا ہے. تقریباً اسی قسم کی باتیں ہوں گی میرے خیال میں پاکستانی ملاقات میں، کچھ جو ترکی کے وزیر اعظم سے ہوگی. ایک فرق یہ ہے کہ پاکستان کی ایٹ لیسٹ جو وائٹ ہاؤس کا اسکیڈول ایشو ہے آج صبح، اس کے مطابق کوئی اس میں پریس بریفنگ نہیں ہے، تو وہ ایک پرائیویٹ ملاقات ہوگی، جو میرے خیال میں اچھی ہی بات ہے. کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ٹرمپ صاحب جب پریس کے سامنے ہوتے ہیں تو وہ ایک ذرا وائلڈ، ایک ذرا لوز کینن ہو سکتے ہیں.
ڈومیسٹک ایشو پہ یا کسی پہ بھی گفتگو کہیں بھی جا سکتی ہے. لیکن مائی سینس از کہ سرٹنلی جو مڈل ایسٹ کی سچویشن ہے ول بیکم مور پرومیننٹ, کیونکہ جیسے میں نے کہا سعودی پاکستان معاہدے کے بعد پاکستان is being seen not only as a South Asia player but as a Middle East Absolutely. player. نجم صاحب, وزیر اعظم شہباز شریف کی امریکی صدر ٹرمپ سے ملاقات کی یہ ٹائمنگ بھی غیر معمولی اہمیت کی حامل ہے. ہم دیکھ رہے ہیں ایک جانب پاک سعودی عرب کے ساتھ ایک دفاعی معاہدہ سائن ہو چکا ہے, دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں گزشتہ ہفتے ہی امریکی صدر افغان حکومت سے بگرام ایئر بیس کی واپسی کا مطالبہ کر رہے تھے کہ جسے بھارا افغان طالبان نے مسترد تو کر دیا ہے, بٹ آل دس از ویری ریلیونٹ. دیکھیں ریلیونس اور ٹائمنگ بہت ہے ان اے وے. جو بگرام والا ایشو ہے آئی ہوپ کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کو زیادہ پش نہ کریں, بیکاز دیٹس ناٹ این ایشو جس میں ان کو زیادہ ٹریکشن ملے گی, اور نہ ہی پاکستان یہ چاہے گا. ایک طرح سے اہم بھی ہے لیکن یہ ان ملاقاتوں کی طرح ون آلسو ہیز ٹو بی کیئرفل. چاہے وہ مسئلہ غزہ کا ہو, چاہے وہ مسئلہ افغانستان کے بیس کا ہو, یہ ایسے مسائل نہیں ہیں کہ جس میں پاکستان جو ہے وہ آنکھ بند کر کے کود جائے گا جسٹ بیکاز ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کی آج کل دوستی ہے تو ہی وانٹ سم تھنگ. کیونکہ دونوں جو ہیں, چاہے افغانستان ہو یا غزہ کا مسئلہ ہو, اس پہ پاکستان کے جو اپنے جو ویوز ہیں, پوزیشن ہیں, وہ بہت ڈیپ ہے اور بہت اسٹرانگ ہے اور بہت اہمیت رکھتی ہے. تو سرٹنلی افغانستان کی طرف سے پاکستان نہیں چاہے گا کہ وہ افغانستان میں سوچا جائے امریکہ کا پراکسی. اور غزہ کے حوالے سے جو گفتگو ہو رہی ہے دیٹ از مور امپورٹنٹ. یقیناً نظر یہ آ رہا ہے کہ ٹرمپ صاحب جو ہیں, ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں, وہ ہی وانٹس ٹو کیپ پشنگ آن فائنڈنگ واٹ ہی وڈ کنسیڈر اے سولوشن. لیکن کیا جو ان کی نظر میں سولوشن ہے وہ ہی ایسا سولوشن ہے جو سب سے اہم تو یہ کہ غزہ اور فلسطینی جو لوگ ہیں ان کے لیے پریفریبل ہو, اور جو باقی مسلمان ممالک ہیں, عرب ممالک ہیں, ان کے لیے ہے. تو اگر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پاکستان کو اس میں سارٹ آف ان اے وے انوالو کرنا چاہتے ہیں یا اس میں ایک رول پلے کرنا چاہتے ہیں, تو دس از ناٹ دا ٹائپ آف تھنگ. کئی بار ہوتا ہے نا, آپ سے کوئی دوست کہے تو آپ کہتے ہیں ہاں یار اگر تمہارے لیے تو کر لوں گا, لیکن دیز آر ویری سینسٹیو ایشوز فار پاکستان. دیٹ از وائی ہمیں ڈپلومیٹک اسکل اس میں چاہیے ہوگی. آئی ڈو تھنک کہ ایک اچھی بات یہ ہوئی ہے, الاؤ می ٹو سے دس, کہ پاکستان نے ان مسائل پہ اپنا ویو بڑا کلیئر کر دیا, which is a good thing. جو صدر ٹرمپ سمجھ چکے ہیں before we go in, but ڈونلڈ ٹرمپ کو نہیں پتا کہ پاکستان کے ویوز کیا ہیں. مگر عادل نجم صاحب, قطع کلامی معاف, قطر پہ اسرائیلی حملے کے بعد بھی ایک بڑی صورتحال ایسی پیدا ہوئی ہے جدھر عرب ممالک کو, جو امریکہ کو جس طرح وہ دیکھ رہے ہیں ایز اے نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر, وہ سٹیٹس اب نہیں رہا نا سر. اور اس ٹائم کے اوپر پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ایک دفاعی معاہدہ طے پانا کہ جو عملی طور پر امریکہ کو ریپلیس کرنے کے مترادف ہو سکتا ہے, کیا ٹرمپ کو اس سے مسئلہ نہیں ہوگا؟ He very much could have a problem. جو آپ نے بات کی بڑا اچھا سوال ہے. اس میں ایک دو پہلو جو ہیں وہ میرے خیال میں ہائی لائٹیبل ہیں. ایک تو یہ کہ ان اے وے قطر پہ جو اٹیک ہوا اس کے بعد جو ریاکشن ہوا, اس نے ایک طرح سے ٹرمپ صاحب کو تھوڑا سا ڈیفینسو بنا دیا, ان کو اس طرح بھی ویکن کر دیا ہے کہ he is embarrassed by it. ان کو نیتن یاہو نے embarrass کیا ہے by doing this. ایسا نہیں ہے کہ he came out saying anything against Netanyahu on that. Well, actually he did. US did not. لیکن اس کی وجہ سے ایک طرح سے وہ تھوڑے سے ڈیفینسو یا بیک فٹ پہ چلے گئے. I would hope ان کے موڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, لیکن I would hope کہ اس وقت ٹرمپ صاحب جو ہے اس میٹنگ سے, چاہے وہ ترکی کی میٹنگ ہو چاہے وہ پاکستان کی میٹنگ ہو, وہ گیج کرنے کی کوشش بھی کریں گے. وہ یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ یار یہ جو بڑے ممالک ہیں مسلمان, یہ کہاں ہیں اس مسئلے پہ, ان کو میں کس حد تک لا سکتا ہوں ساتھ, ان کو میں کس حد تک پش کر سکتا ہوں یا ان سے میں ریکویسٹ کر سکتا ہوں, اور کون سی ایسی چیزیں ہیں جو میں ان سے نہیں مانگ سکتا. اینڈ آئی تھنک دیٹ فار پاکستان ول آلسو بی امپورٹنٹ کہ اپنی ریڈ لائنز بھی کلیئر کر دے کہ کون سی ایسی جگہیں ہیں جہاں ہم کسی, اس میں جھگڑنے کی بات نہیں ہے لیکن اپنی پوزیشن کلیئر کرنے کی بات ہے. اور دوسرا ہمارے لیے بھی یہ اہم ہوگا کہ یہ ایک بہتر آپ کو ایک ویژن ملے گی وزیر اعظم کو کہ یو نو واٹ آر دی ایکچوئل کانٹورس, کیونکہ اس وقت بہت ساری جو باتیں ہیں وہ تو کیا سرائی کی حد پہ ہیں. ایک اس میں اور میرا چیز ہے جس کا مجھے پتہ نہیں ہے لیکن آئی وڈ لائک ٹو نو کہ جو یہ بہت ساری ملاقاتیں ہوئیں پاکستان کی دوسرے عرب ممالک سے یا سعودی عربیہ کے دوسرے عرب ممالک سے,
اس میں کیا صورتحال نکل رہی ہے پاکستان سعودی معاہدے کے فیوچر کے بارے میں. We all want to know, sir. They're very tight-lipped. نہیں بتا رہے ابھی, ہمارے اپنے حکام بھی نہیں ڈسکلوز کر رہے. درمیان ایک پیکٹ, is it going to evolve into something greater؟ کبھی کوئی اس کا پاکستان نیٹو, وہ مسلم نیٹو کی بات کرتا ہے and so on so forth. I'm not sure کہ that exactly is where it's going, لیکن it could go into multiple things. So I would hope کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اس کو ایز اے فیکٹ فائنڈنگ میٹنگ سمجھیں کہ, اور پاکستان اس کو یوز کر سکے ٹو آلسو ایکسپلین ٹو ہیم ناٹ اونلی پاکستان کا موقف لیکن دوسرے ممالک کا. ایک اس میں اہم بات کرنے والی یہ کہ پاکستان ہماری خوش قسمتی ہے اور جب تک ہے اس کو استعمال کریں. وی آر بینگ سین ایز ناؤ اے وائس ناٹ جسٹ آف پاکستان لیکن دوسرے ممالک کی بھی. ایک ہوتا ہے نا کہ آپ اگر ان سے سمجھ سکیں گے کہ باقی ممالک کیا سوچ رہے ہیں. ہمیں ایک طرح سے ایک لیڈر گردانا جا رہا ہے, ہمیں ایک طرح سے ایک ریپرزینٹیٹیو گردانا جا رہا ہے آف اے لارجر گروپ, اور اس لحاظ سے بھی آئی تھنک اٹ انکریزز آر لیوریج ود ڈونلڈ ٹرمپ. تو یہ ان تمام حساب سے میٹنگ اہم ہے. اور آخر میں یہ بھی کہوں گا کہ اس میں کئی ایسے مسائل ہیں جس کا ہم نے ذکر ہی نہیں کیا, جن کا تعلق صرف پاکستان اور امریکہ سے ہے, جن کا تعلق جو ہے وہ ٹریڈ سے ہو سکتا ہے, جن کا تعلق جو ہے وہ انویسٹمنٹ سے ہو سکتا ہے. تو آئی ایم شیور کہ پاکستان کی کوشش یہ ہوگی کہ ساری میٹنگ صرف جو ہے وہ انٹرنیشنل افیئرس پہ نہ ہو, اس کا تعلق ایبسولوٹلی سر, منرلز, ٹریڈ. مگر لاسٹلی سر, اب جو یہ میٹنگ تھوڑی دیر میں ہونے جا رہی ہے صدر ٹرمپ سے, یہ ملاقات, اسینشلی دیر از نو فری لنچ سر, اینڈ یہ تو ٹرمپ بڑے کھلے انداز میں, دو ٹوک الفاظ میں کہتا ہے, اینڈ ہی ہیز سو مچ ٹو آسک اینڈ سو مینی ایکسپیکٹیشنز فرام ایوری ون. پاکستان سے کیا ہوئیں گی سر؟ اور ابھی بس یہ بتا دیجیے گا کہ کتنی انوائنس ہوگی ابھی بھارت کو. دیکھیں, ایک تو پوائنٹ سکورنگ والی گیم ہے نا, میں انڈیا والی سے شروع کرتا ہوں. پوائنٹ سکورنگ والی گیم میں تو بیچارہ ہی کہہ سکتا ہوں, انڈیا بہت ہی ڈس اپوائنٹڈ ہوگا, کیونکہ پوائنٹ سکورنگ گیم تو وہ ٹویٹر پہ چلتی ہے نا. سو اس میں سے تصویریں نکلیں گی, تصویریں میں سے وہ جتنی مرضی میم بناتے رہیں, بٹ دا ریالٹی ول بی کہ شہباز شریف اور ٹرمپ کی پہلے بھی ایک تصویر آ گئی, اور اب ایک اور بھی آ جائے گی, اور مودی اور ٹرمپ کی نہیں آئی, جناب جے شنکر اور ٹرمپ کی نہیں آئی. تو ایک تو وہ پبلک پرسیپشن میں اس طرح سے ہے کہ ایک کلیئر اینڈ بڑا ڈرامیٹک شفٹ ہوا ہے. آپ اگر دیکھیں اتنا ڈرامیٹک شفٹ ہوا ہے کہ ٹرمپ کا یار تو مودی تھا یار, جو نعرے لگتے تھے ٹرمپ مودی کا یار, ٹرمپ سرکار, وہ اتنی ریورسل ہوئی ہے کہ اب وہ جو کہکوں کی تصویر ہے وہ شہباز شریف کے ساتھ. سو بھارت تو اس لحاظ سے ہوگا, چاہے اس کی کوئی اسٹریٹجک ڈفرنس ہو یا نہ ہو. میرا اپنا ابھی بھی یہی خیال ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ بھارت اور امریکہ کے تعلقات جو ہیں وہ اب کوئی دشمنی کے بن گئے ہیں, یا امریکہ بحیثیت اسٹیٹ جو ہے وہ اینٹی انڈیا ہو گیا ہے, یا اتنا پرو پاکستان ہو گیا ہے کہ وہ انڈیا کے خلاف کچھ کرے گا. وہ اس کے اپنے محرکات ہیں, وہ فرق. جو آپ کی دوسری بات تھی, لیٹ می الاؤ می ٹو پش بیک اے لٹل. آئی ایم ناٹ شیور کہ یہ شہباز شریف کی سب سے اہم ملاقات, I really am not. کیا ان کی جو ملاقات ہوئی شی صاحب سے چائنا میں, اس سے زیادہ ہے fair enough in real political terms, right? یا جو ان کی ملاقات ہوئی ابھی ہفتے پہلے سعودی عربیہ میں محمد بن سلمان سے, اس سے زیادہ ہے. I don't think so. مطلب یہ ایک سائڈ سی میٹنگ ہے, کرٹسی میٹنگ, کرٹسی تو نہیں, کرٹسی سے ون سٹیپ اپ ہے. لیکن میں کہہ اس لیے رہا ہوں, I'm not trying to downplay the meeting. What I'm saying is کہ اس نئی دنیا میں, دیکھیں پچھلی دنیا میں یہ تھا کہ طے تھا کہ سب سے بڑا چودھری کون ہے. چودھری صاحب کی آپ جا کے جب ہاتھ ملائیں گے تو اس سے اہم کیا ہو سکتا ہے. اب اگر ہم صحیح ہیں کہ دنیا جو ہے وہ بدل رہی ہے, تو صرف ان سے مل لینا کی وہ اہمیت نہیں ہے. So this I do think کہ it is an important meeting, لیکن I do not think کہ at least on the face of it, unfortunately if it goes wrong, and it can go wrong. 2-3 طریقے ہیں جس میں this meeting can go very wrong very suddenly. لیکن otherwise I am not convinced کہ یہ سب سے اہم ملاقات ہوگی ایون ان دا لاسٹ ایک مہینے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر عادل نجم ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی. ناظرین, دوسری طرف بیت المقدس کے ارد گرد قبضے, مغربی کنارے میں آباد کاری, غزہ پر بمباری کے ساتھ ساتھ اسرائیل نے غزہ کی سیج توڑنے کے لیے آنے والے فلوٹیلا پر بھی گزشتہ روز حملہ کیا, جس کے بعد اٹلی نے پہلے ایک اور اب مزید ایک اور فریگیٹ فلوٹیلا کی حفاظت کے لیے تعینات کر دیا ہے.
बात करेंगे फ्लोटिला का हिस्सा पाकिस्तान के सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब से। सेनेटर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का, एंड आई डू होप कि अल्लाह ताला आपको अपने ज़ुमान में रखे। सर, गजा के लिए इमदाद ले जाने वाले फ्लोटिला में आप मौजूद हैं, इस वक्त आपका काफिला कहां तक पहुंचा है? गजा से अभी आप कितना दूर हैं? फ्लोटिला पे इजराइल ड्रोन हमला भी कर चुका है। अब इन खतरात में क्या आपको लगता है कि आप अपनी मंजिल तक पहुंच भी पाएंगे, कामयाब होंगे इंशाल्लाह? जी मेहर साहिबा, हम ग्लोबल समुद्र फ्लोटिला का काफ़िला ये यूनान के जजीरे क्रीटी पहुंच चुका है और यहाँ से 500 नॉटिकल मील्स हैं गज़ा, और हमारी अब आखिरी मंजिल, सफ़र का जो आखिरी फेज़ है, मरहला है गज़ा पहुंचना, वो इंशाल्लाह आज ज़ोहर के बाद यहाँ से शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। ग्लोबल समुद्र फ्लोटिला इंसानों का इत्तेहाद है जिसमें हर रंग, नस्ल, ज़बान, सकाफ़त, कल्चर, जोग्राफिया, सरहद, ख़ित्ते, मंतिक़े से मावरा तमाम इंसान इकट्ठे हुए हैं कि इंसानियत को बचाना है। और इंसानियत को बचाने का रास्ता ये है कि गज़ा को बचाया जाए, फ़लस्तीन को बचाया जाए, ज़ोनिस्ट, अपार्थिड, रैशिस्ट, नाजायज़ इसराइली रियासत उसको रोका जाए। ये तो इस मकसद के लिए ये इकट्ठे हुए हैं और ये ग्लोबल समुद्र फ्लोटिला का काफ़िला चल पड़ा है। इसके बुनियादी 3 मकासद हैं। गज़ा की इनह्यूमन सीज और ब्लॉकेट को ख़त्म करना है, मुहासिरे को, नाकाबंदी को ख़त्म करना है, गज़ा इंसानी इमदाद पहुंचाना है और ह्यूमैनिटेरियन एड कॉरिडोर वो इस्टेब्लिश करना है, और गज़ा की जो लाइव स्ट्रीमिंग जेनोसाइड हो रही है, बदतरीन जुल्म हो रहा है, इसके सामने खड़ा होना है और उसका ख़ात्मा करना है। तो ये 3 मकासद हैं और ये एक नॉन वायलेंट और एक पीसफुल और सॉलिडेरिटी मूव है और टोटली लीगल है कि ये किसी की सरहद को नहीं तोड़ता। बैनुल-अक़वामी पानियों में गज़ा जो है वो जा रहे हैं और बैनुल-अक़वामी कानून इसको मुकम्मल तौर पर तहफ़्फ़ुज़ दे रहा है। लेकिन आपको पता है, हम अभी ट्यूनिस के साहिल पे खड़े थे कि हमारे ऊपर 2 ड्रोन अटैक हुए और हमारी 2 किश्तियाँ तबाह कर दी गई, और परसों रात हमारे ऊपर 15 ड्रोन्स ने 1 दर्जन हमला किए और हमारे 7-8 किश्तियों को निशाना बनाया। हमारी कम्युनिकेशन जाम कर दी गई, हमारी रेडियो सिस्टम जाम कर दिया गया, बैनुल-अक़वामी इमदाद के लिए जो हम कॉल करना चाहते हैं उस निज़ाम को जाम कर दिया गया। लेकिन हम पुरअज़म हैं, इन धमकियों से, इन हमलों से, इन ड्रोन अटैक से हमारे हौसले पस्त नहीं हुए। हमने क़ुव्वत और ताकत पकड़ी और हमारे जहनों में ये सब कुछ था। हम इंशाअल्लाह कमिटेड हैं कि हम गज़ा पहुंचेंगे और कोई धमकी, कोई ड्रोन अटैक और कोई खौफ और कोई ख़तरा हमें गज़ा जाने से नहीं रोक सकता इंशाअल्लाह। मैं आपके तबस्सुस से यही अपील करूँगा कि ग्लोबल समुद्र फ्लोटिला के शुरका के जो अज़ाइम है वो तो बहुत बुलंद हैं और वो किसी भी सूरत में पीछे हटने वाले नहीं हैं, लेकिन आवाम की सपोर्ट दरकार है। पाकिस्तान के आवाम उठें और भरपूर तरीके से ग्लोबल समुद्र फ्लोटिला में अपना किरदार अदा कीजिए। मैं हुकूमत पाकिस्तान से भी इस मौके पे ये अपील करना चाहूँगा कि अगर स्पेन और इटली अपना नेवल शिप भेज सकता है रेस्क्यू और रिलीफ के लिए, तो पाकिस्तान एक सिविलियन रेस्क्यू रिलीफ मिशन क्यों नहीं भेज सकता? अगर पूरी दुनिया की हुकूमतें ग्लोबल समुद्र फ्लोटिला की तहफ़्फ़ुज़ की बात करती है तो पाकिस्तान की हुकूमत खुलकर ये बात क्यों नहीं करती? अगर पूरी दुनिया ग्लोबल समुद्र फ्लोटिला पर इसराइली ड्रोन अटैक की खुलकर मजम्मत कर रही है तो पाकिस्तान की हुकूमत खुलकर ये मजम्मत क्यों नहीं करती? अगर यूरोपीय यूनियन के मोर देन 100 पार्लियामेंटेरियंस वो ग्लोबल समुद्र फ्लोटिला की तहफ़्फ़ुज़ के लिए ख़त लिखते हैं और हमले की मजम्मत करते हैं तो पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियन ये क्यों नहीं कर सकते? इसलिए हुकूमत पाकिस्तान ग्लोबल समुद्र फ्लोटिला का खुलकर साथ दें, ग्लोबल समुद्र फ्लोटिला पर हमले की मजम्मत करें, एक सिविलियन रेस्क्यू रिलीफ मिशन 1122 की तरह ग्लोबल समुद्र फ्लोटिला को भेजें और पूरी दुनिया के अंदर डिप्लोमेटिक चैनल मुतहर्रिक करें ताकि ग्लोबल समुद्र फ्लोटिला को प्रोटेक्ट किया जा सके। हम इंशाअल्लाह गज़ा पहुंच के रहेंगे। दुनिया की कोई ताकत हमें गज़ा पहुंचने से नहीं रोक सकती। हम नॉन वायलेंट हैं, हम सिविलियन हैं, हमारे हाथ कोई असलहा नहीं है। मुझे बताइएगा कि अल्लाह ताला आपको अपने ज़ुबान में रखे, और पाकिस्तान को तो बल्कि फ़लस्तीनी रिप्रेजेंटेशन की भी बात करनी चाहिए, इस 21 नुकाती प्लान की जिसका जिक्र हो रहा है। लेकिन अभी आपने बताया आप गज़ा से 500 नॉटिकल मील के फासले पर हैं, तो ये सफ़र तय करने में कितना मजीद वक्त लगेगा? और जूं आप गज़ा के करीब हो रहे हैं, क्या खतरात बढ़ रहे हैं आपके लिए? फ्लोटिला के शुरका भी क्या उतने ही पुरअज़म हैं? हम अपने इस सफ़र के आखिरी मरहले में अब गज़ा की तरफ बढ़ रहे हैं और 4 दिन के मसाफत पर हैं गज़ा से। गज़ा सरज़मीनी मक़ावमत, सरज़मीनी मुज़ाहिमत, हमारी आरज़ुओं का मरकज़, हमारी तमन्नाओं का मरकज़, हमारे दिल उसके लिए बेचैन हैं।
ہماری روح اس کے لیے بے چین ہے، تڑپ رہے ہیں کہ ہم غزہ پہنچ سکیں اور اس ظالمانہ غیر انسانی ناکہ بندی کو توڑ سکیں. تو انشاءاللہ ہم 4 دن کے فاصلے پر ہیں. ہمیں یورپی یونین کے مختلف حکومتوں نے خبردار کیا ہے کہ اطلاعات ایسی ہیں کہ جیسے ہی آپ اب انٹرنیشنل واٹرز میں داخل ہوں گے یورپین واٹر سے اور غزہ کی قریب ہو جائیں گے تو آپ کے اوپر شدید حملوں کا خطرہ ہے، اور ہمیں بالکل اس کا احساس ہے. اس لیے میں آپ کے توسط سے حکومت پاکستان سے بھی اپیل کرتا ہوں، OIC سے بھی، اور گلوبل کمیونٹی سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اسرائیل جو کہ ایک فاشسٹ، ریشسٹ، اپارتھائیڈ ٹیررسٹ ریجیم ہے، زوئنسٹ ہیں، اور وہ پوری دنیا کے لیے امن کے لیے خطرہ ہے، انسانی تہذیب کے لیے خطرہ ہے. اس کے خلاف اٹھیں، اس کے لیے خلاف اپنا کردار ادا کریں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے سینیٹر مشتاق. اللہ ان کو خیریت سے غزہ پہنچائے. جس جذبے کا وہ اظہار کر رہے تھے، یقیناً یہ جذبہ ہر پاکستانی کے دل میں، اور امید ہے کہ جب ہماری عسکری اور سویلین قیادت آج صدر ٹرمپ سے بھی ملنے جائے گی تو فلسطینی ریپریزنٹیشن اور نمائندگی کی بات کرے گی اس حل میں کہ جو وہ اپنے ذہن میں بنائے بیٹھے ہیں. لیکن آپ کو بتاتے چلے ناظرین، ایک اہم ترین ڈیولپمنٹ $7 ارب پروگرام کے دوسرے جائزے کے لیے IMF کا جائزہ مشن پاکستان پہنچ چکا ہے، اور 2 ہفتوں پر مشتمل دورے کے دوران IMF مشن اسٹیٹ بینک آف پاکستان، FBR اور دیگر اداروں کے درمیان ٹیکنیکل اور پالیسی لیول مذاکرات کرنے جائے گا. اب جائزہ مشن سیلاب کی معیشت اور بجٹ اہداف پر اثرات کا جائزہ لینے کے بعد ہی اپنی رپورٹ ترتیب دے گا، جس کی بنیاد پر یہ فیصلہ ہوگا کہ پاکستان کو $1 ارب کی اگلی قسط ملے گی یا پھر مزید اقدامات پر عمل درآمد کرنا لازمی قرار پائے گا. ذرائع کے مطابق مجوزہ ٹیکس اہداف میں کمی، سیلاب کی تباہ کاریوں، متاثرین کے لیے ریلیف، مختلف وزارتوں کی کارکردگی اہداف، ڈسکوز کی نجکاری سمیت دوسرے جائزے کے لیے رکھے گئے اہداف پر بھی مذاکرات ہوں گے. وزارت خزانہ پر امید ہے جن ذرائع سے ہماری بات ہوئی ہے کہ زر مبادلہ ذخائر، سواپ پوزیشن، پرائمری بیلنس کے اعداد و شمار سمیت مختلف اصلاحات پر عمل درآمد کے بعد قسط کے اجرا میں کوئی بڑی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، we're going to be right back. آج سندھ ہائی کورٹ کے آئینی بینچ نے جسٹس طارق جہانگیری کی مبینہ جعلی ڈگری کیس میں فریق بننے کی درخواست سمیت 7 درخواستیں عدم پیروی پر نمٹا دی ہیں. سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس کے آغا اور جسٹس عدنان کریم پر مشتمل آئینی بینچ کے روبرو مقدمے کی سماعت ہوئی کہ جس میں جسٹس طارق محمود جہانگیری اور جسٹس سمن رفت بھی پیش ہوئے. دوران سماعت جسٹس طارق محمود جہانگیری کا یہ کہنا تھا کہ دنیا میں ایسا کہاں ہوتا ہے کہ ایک جج ملزم بن کر کٹہرے میں کھڑا ہو. میں اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں نے حلف کی پاسداری کی، میری ڈگری اصلی ہے اور میں نے تمام امتحان دیے ہیں. جسٹس طارق محمود جہانگیری کے ان الفاظ کے بعد کمرہ عدالت تالیوں سے گونج اٹھا. جسٹس جہانگیری نے موقف اختیار کیا کہ انہوں نے بھی اس مقدمے میں فریق بننے کی درخواست دائر کی. انہیں کبھی کراچی یونیورسٹی کی جانب سے کوئی نوٹس جاری نہیں کیا گیا. آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس کے آغا نے ریمارکس دیے کہ وہ پہلے درخواست کے قابل سماعت ہونے کا معاملہ دیکھیں گے. انہوں نے سوال کیا کہ جس نے کیس فائل کیا وہ وکلا کہاں ہیں. اس پر اسلام آباد بار کے وکیل فیصل صدیقی ایڈوکیٹ نے سوال کیا کہ متاثرہ شخص کو شامل کیے بغیر درخواست قابل سماعت ہونے کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے. دوران سماعت جسٹس طارق محمود جہانگیری بار بار عدالت سے درخواست کرتے رہے کہ مجھے فریق بنا کر میرا موقف سن لیا جائے. جسٹس جہانگیری کو بولنے سے روکنے کی کوشش پر عدالت میں شیم شیم کے نعرے لگ گئے. جسٹس جہانگیری کو فریق نہ بنانے پر تمام وکلا کمرہ عدالت سے چلے گئے، جس کے بعد 2 رکنی آئینی بینچ نے تمام درخواستیں عدم پیروی پر خارج کر دیں. مزید کیا ہوا بات کرتے ہیں انہی کے وکیل بیرسٹر صلاح الدین سے. بیرسٹر صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. سر، جسٹس کے آغا کے جو آئینی بینچ کے سربراہ ہیں انہوں نے جسٹس جہانگیری کو فریق بنا کر ڈگری والے معاملے پر سننے سے انکار کیا، جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ عدالت کا بوائکاٹ کر دیا گیا. تو اب کے آغا صاحب نے بھی فریق بننے کی درخواست عدم پیروی پر خارج کر دی. اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک جج سندھ ہائی کورٹ کی عدالت کا بطور ملزم بوائکاٹ کر رہا ہے. سر، عوام کا اعتماد کیسے ہوگا پھر اس نظام انصاف پر؟ دیکھیں، میں نہیں سمجھتا کہ جہانگیری صاحب نے کوئی بوائکاٹ کیا تھا. انہوں نے تو جو درخواست دی تھی کہ جو پٹیشنز ہیں ان میں فریق بننے کی انہوں نے درخواست دی تھی. وہ درخواست جو تھی جسٹس کے آغا صاحب نے یہ کہا کہ یہ ہم آپ کی بعد میں سنیں گے، آپ کی جو بھی دلائل ہیں ہم بعد میں سنیں گے. تو انہوں نے ایز سچ کوئی بوائکاٹ کی بات نہیں کی تھی. یہ جو باقی جو پٹیشنرز تھے انہوں نے یہ بات کی تھی کہ پہلے جو ان کی آبجیکشنز تھیں
ایک تو یہ آبجیکشن تھی کہ یہ کیس آئینی بینچ کے زمرے میں آتا ہی نہیں ہے، آئینی بینچ کے جو مقدمات ہیں ان کے زمرے میں آتا ہی نہیں ہے، ان کو بھی رد کر دیا گیا۔ یہ معاملہ جو ہے ریگولر بینچ میں بھیج دینا چاہیے، ایک یہ آبجیکشن کی گئی تھی۔ دوسری ایک آبجیکشن کی گئی تھی کہ جس طریقے سے یہ کیس پہلے آئینی بینچ نمبر 2 کے سامنے لگتا تھا اور انہوں نے اس میں تاریخ بھی دی تھی 30 تاریخ، اور اس کے بعد اچانک ایک حکومت کی طرف سے، بلکہ حکومت بھی نہیں، سندھ ہائر ایجوکیشن کمیشن کی طرف سے درخواست آئی کہ اس کیس سے ہم بہت متاثر ہو رہے ہیں، جبکہ ہائر ایجوکیشن کا اس کیس سے کوئی تعلق بھی نہیں تھا، کوئی آرڈر بھی انہوں نے نہیں پاس کیا تھا۔ ان کی ایک درخواست پہ یہ آرڈر ہو گیا کہ کیس 30 ستمبر سے 25 ستمبر ہو اور بینچ نمبر 2 کے بجائے بینچ نمبر 1 کے سامنے فکس ہو، جبکہ اس بینچ میں سے ایک جو ممبر تھے جسٹس عدنان کریم میمن صاحب، آپ نے ان کو انہوں نے چیلنج تو کیا، پہلے اس معاملے سے ریکیوز کیا تھا۔ تو ان ساری چیزوں کے مد نظر ایک آبجیکشن اٹھایا گیا کہ یہ طریقہ جو ہے کہ ایک بینچ دوسرے بینچ سے کیس کھینچ لے، اس سے جو پبلک کانفیڈنس ہے جوڈیشل پروسیس پہ وہ متاثر ہوتا ہے۔ تو اس لیے مناسب یہی ہوگا کہ جو بھی بینچ اس معاملے کو سن رہی تھی ان کے سامنے رہنے دیں اور وہ جس طریقے سے کارروائی کرنا چاہتے ہیں کرنے دیں۔ تو وہ آبجیکشن کی گئی تھی، مگر وہ جو آبجیکشن تھی وہ پٹیشنرز جو کہ بار ایسوسی ایشنز تھے اور کئی وکلا تھے ان کی طرف سے آئی۔ صلاح الدین صاحب، مینٹینیبلٹی کا ایشو کیسے اور کیوں بنا؟ دیکھیں، میں تو نہیں سمجھتا کہ کوئی پٹیشنز میں کوئی ایز سچ مینٹینیبلٹی کا ایشو تھا، اور ویسے بھی نہیں تھا۔ اپنا بے شمار آپ کو یاد ہوگا پٹیشنز ہوتی ہیں جس میں ججز انوالو بھی ہوتے ہیں، اور وہ پٹیشنز کوئی جج نہیں کرتا بلکہ بار ایسوسی ایشنز کرتی ہیں۔ اگر آپ کو حالیہ دنوں میں یاد ہوگا جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا مقدمہ تھا تب بھی بارز گئی تھی، ویسے انہوں نے خود بھی پٹیشن فائل کی تھی، مگر بار ایسوسی ایشنز نے ساتھ فائل کی تھی، اور ساری بار ایسوسی ایشنز کی پٹیشنز بھی مینٹینیبل تھی۔ بلکہ یحییٰ افریدی صاحب کا تو آپ کو یاد ہوگا آرڈر کہ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جج کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ پٹیشن فائل کرے، مگر بار ایسوسی ایشنز کی پٹیشنز پہ جسٹس یحییٰ افریدی نے انٹرٹین کر کے ریلیف بھی دیا تھا فائز عیسیٰ صاحب کو۔ تو یہ والی آبجیکشن کہ مینٹینیبل نہیں ہے کسی وجہ سے، وہ تو میں نہیں سمجھتا اس کی کوئی وہ ایز سچ کوئی قانونی بکت تھی۔ بہرحال اپنا جو آبجیکشنز جو مین پٹیشنرز نے اٹھائی تھی ان کی استدعا یہ تھی کہ پہلے آپ یہ آبجیکشنز ڈیسائیڈ کریں اور اس کے بعد آپ باقی پٹیشن کی مینٹینیبلٹی وغیرہ سر آج بڑے نامناسب اور سخت رد عمل اور چانٹنگ اور سلوگنیرنگ ہوئی جسٹس کے آغا کے خلاف کراچی بار کی طرف سے، جبکہ اس کے بالکل برعکس ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں اسلام آباد بار ایسوسی ایشن، اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار ہو، ہائی کورٹ بار ہو، بلکہ بار کاؤنسل تمام تر اس طرح کی ایک بڑی سٹیٹڈ پوزیشن نہیں لیے ہوئے، یہ اتنا فرق کیوں ہے سر؟ دیکھیں، کراچی بار کا تو بڑا ایک کلیئر سٹانس رہا ہے ان تمام ایشوز پہ۔ ایشو میں سمجھتا ہوں مینلی جج صاحبان کا ہے کہ دیکھیں، ایک تو یہ ہم بات کرتے رہتے ہیں عدلیہ کی آزادی اور انڈیپینڈنس اور یہ وہ، اب معاملہ وہ انڈیپینڈنس کی بھی وہ توقع نہیں رکھی جاتی، وہ کی جاتی۔ اب تو ایکسپیکٹیشن صرف اتنی ہوتی ہے کہ جو نارمل فارمز ہیں، سبسٹنس چھوڑیں، جو فارمز ہیں پروپرائٹی کے وہ تو فالو کر لیے جائیں۔ کہ مثلاً اگر کسی پارٹی میں جو پرائمری جو اگریو پرسن ہے وہ آتا ہے اور کہتا ہے مجھے اس میں سن لیا جائے، اور عدالت کہے کہ نہیں ہم تو سنتے ہی نہیں ہیں، تو اس کے بعد پھر لوگ آبویسلی جو پرسپشن ہے یہ ٹرانسپیرنسی کی پرسپشن وہ آپ کہتے ہیں دھچکا لگتا ہے۔ بیرسٹر صاحب، گزشتہ روز جو سپریم کورٹ نے آپ کے سابق ایڈیشنل رجسٹرار کے خلاف توہین عدالت انٹرا کورٹ اپیل کیس کے فیصلے میں بڑے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ بات طے شدہ ہے کہ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کا جج اسی عدالت کے جج کے سامنے جواب دہ نہیں
कि जब आला अदलिया का जज अपने जज के खिलाफ रिट जारी नहीं कर सकता तो तौहीन अदालत की कार्रवाई कैसे कर सकता है? और ये काम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के करने के हैं। सर, ये बताइएगा कि क्या इसका फायदा जस्टिस जहांगीरी को जस्टिस डोगर के फैसले के मामले पर भी हो सकता है? जी बिल्कुल, उस केस में जो मंदोखेल साहब का नोट है उसमें बड़े वाज़े तौर पे, और उन्होंने रिलाई भी पिछली एक फुल कोर्ट के फैसले पे किया है जो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब के केस में हुआ था। ये एब्सोल्युटली वेल सेटल्ड लॉ है कि एक हाई कोर्ट का जज किसी दूसरे हाई कोर्ट के जज को काम करने से रोक नहीं सकता, कोई एक बेंच दूसरे बेंच के खिलाफ रिट्स जारी नहीं कर सकती। ये इसमें कोई भी कानूनदान, और मेरी कल परसों बहुत सारे हुकूमती वकीलों से भी बात हुई, एंड बल्कि बैरिस्टर अकील साहब के साथ में एक शो में था, उन्होंने भी बड़े वाज़े तौर पे कहा कि ये चीज तो सेटल्ड लॉ के खिलाफ है। अब बहरहाल मैं तो समझता हूँ सेटल्ड लॉ से ज्यादा सबसे पहले तो चीफ जस्टिस डोगर साहब को ये देखनी चाहिए थी कि मैं जब इन तारिक जहांगीरी साहब ने एक सुप्रीम कोर्ट में मेरे ट्रांसफर के और सीनियरिटी के खिलाफ मुकदमा दायर किया हुआ है, एक अपील पेंडिंग है, तो क्या ये मुनासिब है, जो रूल्स ऑफ बायस हैं, जो कोड ऑफ कॉन्डक्ट है, क्या ये मुनासिब है कि मैं उनका मुकदमा खुद सुनूं? बहरहाल आजकल अजीबो गरीब ऑर्डर्स हो रहे हैं जिसकी वजह से बहुत बहुत शुक्रिया सलाउद्दीन साहब, ऑलवेज अ प्लेजर हैविंग यू ऑन बोर्ड। वक्त जाने का है लेकिन एक बड़ी दुखी खबर के साथ आपको टिल नेक्स्ट वीक अलविदा कहूँगी। नाजरीन, एशिया कप के अहम तरीन मुकाबले में बांग्लादेश की टीम शदीद मुश्किलात से दो चार है। हम प्रोग्राम लाइव कर रहे हैं, ध्यान कहीं और भी बटा हुआ है, यकीनन आपका भी बटा होगा। आई मीन देयर इज अगेन मायूसी के बाद एक और मायूसी। 136 रन के हदफ के ताकुब में बांग्लादेश की आधी टीम वापस पवेलियन लौट गई है और 136 रन के निस्बतन ईजियर टारगेट, आसान हदफ के ताकुब में बांग्लादेश ने अब से थोड़ी देर पहले तक ही 15 ओवर्स में 85 रन बनाए हैं और इसके 6 खिलाड़ी आउट हुए हैं। अब दोनों टीमों में से जो भी मैच जीतेगी ऑफ कोर्स वही फाइनल के लिए क्वालिफाई करेगी। सो इट्स अ कट थ्रोट कंपटीशन, इट्स डू और डाई फॉर ईदर टीम। लेकिन पाकिस्तान ने 136 रन का जो हदफ दिया है वो T20 मैचेस में ज्यादा सिक्योर टारगेट नहीं है। इट शुड हैव बीन मच बेटर देन दिस। इसी मैदान में भारत और अफगानिस्तान ने 188 रन का हदफ दिया था। पाकिस्तान से निस्बतन कमजोर समझी जाने वाली बांग्लादेश की टीम के खिलाफ 136 रन का दिफा इतना आसान नहीं है, मगर पाकिस्तानी बॉलर्स की शानदार बॉलिंग की वजह से बांग्लादेश मुश्किलात का शिकार है। वी कैन ओनली क्रॉस आवर फिंगर्स बिकॉज अनफॉर्चुनेटली विद आवर टीम हमें कभी लास्ट मिनट तक नहीं पता होता कि क्या होने जा रहा है। जीते हुए मैचेस भी हम हार जाते हैं, लेकिन एशिया कप के इन मुकाबलों में पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की कारकर्दगी, हमारी परफॉर्मेंस इंतहाई मायूस कुन रही है। आज के मैच में भी पाकिस्तानी टॉप ऑर्डर ने एक बार फिर गैर जिम्मेदारानी दिखाते हुए, रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाते हुए पवेलियन वापस जाने की रवायत बरकरार रखी। अब पहले 5 पाकिस्तानी बैट्समैन 8.1 ओवर्स में 49 रन पर वापस पवेलियन लौट गए। इसी तरह हमने देखा कि साइम अयूब एक बार फिर 0 पर आउट हो गए। 6 मैचों में ये चौथी बार है कि जब साइम अयूब 0 पर वापस पवेलियन लौट आए हैं और फिर 6 मैचेस में उन्होंने सिर्फ 23 रन स्कोर किए हैं। कप्तान सलमान आगा के जो टीम लीड कर रहे हैं उनकी अपनी कारकर्दगी और परफॉर्मेंस का आलम यह है कि उन्होंने 6 मैचेस में फकत 64 रन बनाए हैं। सो आई एम विशिंग यू ऑल अ लवली वीकेंड, बट आई होप कि अगले चंद मिनटों के अंदर वी गेट सम गुड न्यूज़। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।